नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं ड्रामा सीरियल अर्तुगरुल गाजी के सीजन 2 के एपिसोड नंबर 5 में क्या होने जा रहा है। नाज़रीन, पिछली किस्त के एंड पे आपने देखा था कि अर्तुगरुल जब नोयान से कहता है कि इस लड़की को मेरे साथ जाने दो, तो वो कहता है कि ठीक है, और फिर अर्तुगरुल वहाँ से उठकर चला जाता है और रास्ते में नोयान के सिपाही को मारता है, जिससे उसके हाथ से खंजर गिर जाता है और अर्तुगरुल उस खंजर को उठाकर छुपा लेता है। नाज़रीन, इस किस्त के शुरू में आप देखेंगे कि अर्तुगरुल दरख्त के साथ बंधा होता है और वो उस खंजर से अपनी रस्सियाँ काट देता है और फिर वो उस लड़की के पास जाता है जिसको नोयान ने कारवांसराय से अगवा किया था। अर्तुगरुल उसके मुंह पे हाथ रखकर और फिर उसके साथ वहां से भागने की कोशिश करता है, मगर अभी वो चंद कदम ही भागते हैं तो नोयान और उसके सिपाही अर्तुगरुल का रास्ता रोक लेते हैं और उसे मोटे मोटे डंडों के साथ मारते हैं, जिसकी वजह से अर्तुगरुल जमीन पर गिर जाता है और फिर नोयान तलवार निकाल के अर्तुगरुल के साथ भागने वाली लड़की को कत्ल कर देता है। ये देखकर अर्तुगरुल नोयान पे हमला करने के लिए उठता है, मगर मंगोल सिपाही उसको पकड़ लेते हैं और नोयान अर्तुगरुल को कहता है कि तुम अभी भी मुकाबला करना चाहते हो, चलो देखते हैं कि तुम में कितना हौसला है। और फिर वो अर्तुगरुल की टांग में एक खंजर मारता है और कहता है कि अर्तुगरुल जश्न मनाना चाहता है, चलो हल्ला गुल्ला करते हैं। इसके बाद वो बहुत से मंगोल सिपाही वहाँ जमा हो जाते हैं और एक रस्सी लेकर आते हैं और उसके एक तरफ से अर्तुगरुल का हाथ बांध देते हैं और उस रस्सी की दूसरी तरफ नोयान के एक सिपाही को बांध देते हैं और फिर उन दोनों की लड़ाई करवाते हैं। इसी दौरान वहाँ मौजूद क्राबेक नामी शख्स, जो कि मुसलमान है और गद्दार है, वो नोयान से कहता है कि तुमने गलत आदमी का इंतखाब किया है, इस तरह तो तुम कभी भी अर्तुगरुल को कायल नहीं कर सकोगे, इस खेल को फौरन ख़त्म करो। इसी दौरान अर्तुगरुल जब इस मंगोल सिपाही को बहुत मार रहा होता है तो वहाँ खड़े नोयान का नायब कमांडर तंगोत अर्तुगरुल को पीछे से एक मोटी लकड़ी के साथ मारता है, जिससे अर्तुगरुल गिर जाता है और गिरते हुए वहाँ से एक छोटा सा खंजर उठाकर छुपा लेता है और उसके बाद मंगोल सिपाही अर्तुगरुल को दरख्त के साथ बांध देते हैं। नाजरीन, इसके बाद आप देखें कि गुंदुगदू अपने खेमे में अपनी बीवी सिलजान खातून के साथ बैठा हुआ है और उसको कहता है कि अर्तुगरुल के बगैर काई कबीला अपाहज आदमी की तरह है, अगर मैं कबीले का दिमाग था तो अर्तुगरुल इस कबीले का दिल था। वो बहुत सी मुश्किलात से दो चार हुआ, मगर उसने हर मुसीबत का जवां मर्दी से मुकाबला किया। मुझे लगता है कि वो वापस आएगा, उसको कोई शिकस्त नहीं दे सकता। और फिर गुंदुगदू रोते हुए कहता है कि इस वक्त वो बहुत अच्छे सफर पे चला गया है, आज के बाद उसकी औलाद हमारी औलाद है, तुम्हें हलीमा का ख्याल रखना चाहिए। जिस पर सिलजान खातून कहती हैं कि आप फिक्र ना करें। वो कहती है कि अर्तुगरुल शहादत के मर्तबे पे फाइज हो गया है, काई कबीले को बहुत जल्द संभलना होगा, अगर आप लोगों की रहनुमाई ना कर सके तो लोग बिखर जाएंगे। जिस पर गुंदुगदू कहता है कि हम दोनों कबीले एक मुश्तरका फौज बनाना चाहते हैं, इस तरह हम कुछ अरसा सुकून का सांस ले सकते हैं। जिस पर सिलजान खातून कहती हैं कि इसके अलावा कोई और चारा नहीं, मगर जब हम अफवाज का इत्तेहाद करेंगे तो कई दूसरे मसाइल जन्म लेंगे। दुर्दरगा कबीले के सरदार इत्मीनान बख्श नहीं है, खुशनूल मामू आलिया के साथ निजी जिंदगी में ज्यादा मगन नजर आते हैं। आलिया आहिस्ता आहिस्ता सरदारी खेमे पे काबिज हो रही है, अगर उसने तैमूर से ताल्लुकात मजबूत बना लिए वो तैमूर को अपना फरमाबरदार बना लेगी। इस पर गुंदुगदू कहता है कि मैं हैरान हूँ कि इस गम की घड़ी में भी तुमने ये सब कैसे जांच लिया। जिस पर सिलजान खातून कहती हैं कि मैं सिर्फ आपको खबरदार कर रही थी, ये इत्तेहाद बनाने से पहले उन लोगों को अच्छी तरह जानना जरूरी है ताकि जब ये इत्तेहाद तोड़ने का वक्त आए तो वो आपके दुश्मन ना बन जाए। नाज़रीन, इसके बाद आप देखेंगे कि अर्तुगरुल एक दरख्त के साथ बंधा हुआ है और मंगोल सिपाही उसके पास खड़े हैं। इसी दौरान अर्तुगरुल की आंख लग जाती है तो वो ख्वाब में शेख इब्नुल अरबी को देखता है। वो अर्तुगरुल को कहते हैं कि जरूरी नहीं जीत बड़े और ताकतवर की हो, बल्कि जीत उसकी होगी जिसके साथ अल्लाह होगा। इसके बाद अर्तुगरुल की आंख खुल जाती है और वो खुश हो जाता है। नाज़रीन, इसके बाद आप देखेंगे कि हलीमा सुल्तान अर्तुगरुल की घोड़ी के पास बैठी हैं और रो रही है और कहती हैं वो कैसी आग थी जिसमें मेरे अर्तुगरुल को डाला गया। और फिर वो अर्तुगरुल की घोड़ी से कहती हैं कि क्या मौत ने मुझे और अर्तुगरुल को जुदा कर दिया है। और फिर वो बहुत रोती हैं और कहती हैं कि अर्तुगरुल अपने बच्चे को देखने से पहले ही शहीद हो गया। इसी दौरान वहाँ सिलजान खातून आती हैं और वो हलीमा को हौसला देती हैं और कहती हैं कि हलीमा तुम लोग जन्नत में बहुत जल्द मिलोगे। नाज़रीन, इस किस्म में आप देखेंगे कि सरदार खुशनूद अपने बेटे तैमूर के साथ अपने खेमे में बैठे हुए हैं और उनकी बीवी आलिया उनके आगे खाना लगा रही होती है और तैमूर कहता है कि अपनी माँ की मौत के बाद मैं टूट सा गया हूँ, जब तक मैं अपनी माँ के कातिल को तलाश करके उसे कत्ल ना कर डालूं तो मुझ पे मौत हराम है। ये सुनकर आलिया के हाथ से खाना गिर जाता है, क्योंकि नाज़रीन लगता यही है कि तैमूर की माँ की कातिल आलिया ही है। नाज़रीन, इसके बाद आप देखेंगे कि सरदार खुशनूद अपने बेटे से कहते हैं कि मैंने सोचा है कि काई कबीले से इत्तेहाद कर लें, हम और काई कबीले
قبیلہ ایک مشترکہ فوج بنائے، جس پر تیمور کہتا ہے کہ یہ اتحاد کن شرائط پہ ہوگا بابا، جس پر سردار خوشنود کہتے ہیں کہ سپاہیوں کی ذمہ داری کائی قبیلے والوں کے پاس ہوگی، جبکہ باقی معاملات ہم لوگ دیکھیں گے۔ یہ سن کر عالیہ کہتی ہے کہ ایک بات لکھ لیں، جو قبیلہ جانبازوں کی نگرانی کرے گا وہ ہمیشہ اوپر رہے گا۔ یہ سن کر تیمور کہتا ہے کہ آپ کیا کہنا چاہتی ہیں؟ وہ کہتی ہے کہ میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جانبازوں کی قیادت تمہیں کرنی چاہیے، تاکہ اگر دونوں قبیلوں کے درمیان کوئی بدامنی ہو جائے تو تمہیں کوئی مشکل نہ ہو۔ ناظرین، اس قسم میں آپ سب سے زیادہ تکلیف دہ چیز جو دیکھیں گے، نویان اپنے سپاہیوں اور غدار قرابیک کے ساتھ ارطغرل کے پاس آتا ہے اور اپنے نائب کماندار تنگود کو اشارہ کرتا ہے، اور پھر تنگود ارطغرل کا ہاتھ درخت کے ساتھ رکھ کر اس میں کیل ٹھونکتا ہے، جس کی وجہ سے ارطغرل کو بہت درد ہوتا ہے۔ اور پھر نویان ارطغرل کو کہتا ہے کہ جس ہاتھ میں تم اپنی تلوار پکڑتے تھے اس میں نے کیل ٹھونک دی ہے، کل تمہارے دوسرے ہاتھ کی باری ہے، اس کے بعد تمہارے پاؤں کی باری آئے گی، اور اس کے بعد میں اپنے ہاتھوں سے تمہاری آنکھوں میں کیل ٹھونک دوں گا، اور یہ اذیت اس وقت تک دیتا رہوں گا جب تک تم ہماری بات نہیں مان لیتے۔ ناظرین، اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ حائمہ خاتون گندگدو کے ساتھ کھڑی ہیں اور اسے پوچھ رہی ہوتی ہیں کہ سردار خوشنود ہم سے اتحاد کر کے ایک مشترکہ فوج بنانا چاہتے ہیں، ان کا بیٹا تیمور اس بارے میں کیا کہتا ہے؟ جس کے جواب میں گندگدو کہتا ہے کہ ان کا بیٹا تیمور بھی اس بات سے اتفاق کرتا ہے، اور پھر حائمہ خاتون اس سے کہتی ہے کہ تم کیا کہتے ہو اس بارے میں؟ جس پر گندگدو کہتا ہے کہ کائی قبیلے کو اب میرے فیصلوں کی ضرورت نہیں، میں نے کہا تھا کہ اس جنگ میں نہ کودیں، مگر کسی نے میری نہیں سنی، میں نے جو بھی کہا آپ لوگوں نے اس کی مخالفت کی، اور پھر ہم مشکلات کا شکار ہو گئے، مگر میں اتنا ضرور کہوں گا کہ اب ہمیں منگول کافروں سے بدلہ لینا ہوگا تاکہ لوگوں کے دکھوں کا مداوع ہو سکے، اور اس کے لیے ہمیں دوترگا قبیلے کے ساتھ مل کر فوج بنانی چاہیے۔ ناظرین، اس کے بعد آپ دیکھیں کہ ارطغرل منگولوں کے پڑاؤ میں بندھا ہوا ہے، اور وہ ایک مرتبہ پھر اپنے ہاتھ کی رسیاں کاٹنے کی کوشش کر رہا ہے، اور غدار قرابیک نویان سے کہہ رہا ہے کہ سردیاں آنے سے پہلے تمہیں ان ترکوں کو ختم کرنا ہوگا، کیونکہ سلطان علاؤالدین ان کو جنگ کے لیے اکٹھا کرے گا اور وہ تمہیں شکست دے دے گا۔ یہ سن کر نویان کہتا ہے کہ تم فکر نہ کرو، یہ ان کی سخت ترین سردیاں ہوں گی، میں ان کو سکون سے رہنے نہیں دوں گا۔ اور پھر قرابیک سے کہتا ہے کہ تم مجھے سعد الدین کوپیک کے ساتھ کب ملاؤ گے؟ جس پر قرابیک کہتا ہے کہ یہ تمہاری سخاوت پر منحصر ہے، اور پھر نویان اس کے آگے سونے سے بھرا ہوا صندوق رکھتا ہے۔ تو وہ نویان سے کہتا ہے کہ سعد الدین تم سے ملنے کے لیے تیار ہے، وہ بہت جلد تم سے ملے گا۔ جس پر نویان کہتا ہے کہ اگر تم مجھ سے کوئی کھیل کھیل رہے ہو تو میں زندہ تمہاری کھال کھینچ لوں گا۔ ناظرین، اس قسط کے آخر میں آپ دیکھیں گے کہ دونوں قبیلوں کا مشترکہ جرگہ ہو رہا ہے، اور سردار خوشنود اپنی بہن حائمہ خاتون سے کہتے ہیں کہ حائمہ بات شروع کرو۔ جس پر حائمہ خاتون کہتی ہیں کہ آپ لوگوں نے اس مشکل وقت میں ہماری مدد کی، جس پر ہم سب آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اور پھر وہ کہتی ہیں کہ منگول کسی بھی وقت حملہ کر سکتے ہیں، اس لیے ضروری ہے کہ ہم مشترکہ فوج بنائیں۔ اور پھر سردار خوشنود کہتے ہیں کہ اگر ہم مشترکہ فوج بنا لیں تو منگولوں کے حملے کو پسپا کرنا آسان ہوگا، اور سردیوں کے بعد سلطان علاؤالدین کی فوج ہماری مدد کے لیے آ جائے گی۔ جس پر ایک سردار کہتا ہے کہ ہم اکٹھے ہو کر مضبوط ہوں گے، مگر اس قبیلے کے معاملات کون دیکھے گا؟ جس پر سردار خوشنود کہتے ہیں کہ دونوں قبیلے اپنے اپنے جرگے کریں گے، اور سپاہیوں کا نگران میرا بیٹا تیمور ہوگا۔ یہ سن کر دلی دمیر کہتے ہیں کہ آپ کی باتوں سے ایسا لگتا ہے کہ آپ نے سارے فیصلے پہلے سے کیے ہوئے ہیں، ہمیں تو بس اس پہ ہاں میں ہاں کہنی ہے۔ دلی دمیر کی بات سن کر تیمور کہتا ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ دلی دمیر کے خیال میں سپاہیوں کی قیادت نہیں کر سکتا۔ اور پھر وہ کہتا ہے کہ تم لوگوں کے تقریباً سب جانباز مارے جا چکے ہیں اور تم نگران بننا چاہتے ہو۔ تیمور کی باتیں سن کر دلی دمیر سمیت وہاں موجود کئی لوگوں کو بہت دکھ ہوتا ہے۔ تو ناظرین، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ایپیسوڈ نمبر 6 میں کیا ہونے جا رہا ہے یہ جاننے کے لیے آپ نے ہماری نیکسٹ ویڈیو کو لازمی دیکھنا ہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔